बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आप की खिदमत में हाजिर। इमरान डार जज साहिबान की जानब से अब भी बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सहूलत कारी बदस्तूर जारी है। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को एक मरतबा फिर नाअहल करार दे दिया गया है। इंतखाबात के रास्ते में अब कौन रुकावट डाल रहा है या इस साजिश में शरीक है, और इस साजिश के ताने बाने कहाँ जाकर मिलते हैं। इसके अलावा जनाब आपसे गुफ्तगू करेंगे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का पैगाम लेकर उनके छोटे भाई मुस्लिम लीग के सदर साबिक वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ MQM के दर पर पहुंच चुके हैं, और कहा यह जा रहा है कि वो एक खुसूसी पैगाम MQM के लिए लेकर गए हैं। मैंने एक दो पॉइंट्स और भी लिख रखे थे कि अब मुलाकात के अलावा मेरा ख़्याल है उन पॉइंट्स को किसी अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे, ये वीडियो तवील हो जाएगी। लेकिन सबसे पहले तो ये है कि मेरा ख़्याल है साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जिक्र कर देते हैं। उनको एक और रियासत के इलेक्शन कमीशन, पहले उन्हें कोलोराडो रियासत की सुप्रीम कोर्ट ने जो सदारती इंतखाबात से पहले प्राइमरी एक मरहला होता है, इब्तदाई मरहला, उसके लिए नाअहल करार दिया था। वजह क्या थी हम सब जानते हैं। आप जानते हैं कि 6 जनवरी 2021 को उनके हामियों ने सदर ट्रंप की साबिक उस वक्त वो सदर के ओहदे पर कायम विराजमान थे, उनके हामियों ने कैपिटल हिल यानी अमरीकी पार्लियामेंट पर हमला किया, जिसे अमरीका पर हमला करार दिया गया, अमरीकी जमहूरियत और आयन पर हमला करार दिया गया। बहुत से लोगों को गिरफ्तार किया गया, सज़ाएँ दी गई, और अब इस जुर्म की पादाश में यानी उनकी अबैटमेंट, उनकी इमा, उनकी ख्वाहिश पर ये हमले किए गए, और जिसके नतीजे में उन्हें कोलोराडो की सुप्रीम कोर्ट ने पहले नाअहल करार दिया। अब मेन के एक इलेक्शन कमिश्नर हैं खातून, उन्होंने सदर ट्रंप को इसी जुर्म में अमरीकी आइन के आर्टिकल 14 की दफ़ा 3 के तहत नाअहल करार दिया है, और कहा है कि हम कभी भी, हमारा आइन और हम कभी भी इस चीज़ की इजाज़त नहीं देते कि कोई हमारी फाउंडेशन, हमारी बुनियाद यानी कैपिटल हिल पर कोई हमला करे और उसको छोड़ दिया जाए या माफ़ कर दिया जाए। ये है उसका लुब्बे लबाब। यकीनन ट्रंप के हामी या साबिक सदर ट्रंप इस हवाले से अपील करेंगे, लेकिन आप अंदाज़ा कीजिए कि जमहूरियत की खूबसूरती, जमहूरी इदारों की कदर मंजिलत या उनका तकद्दुस किस कदर अजीज़ है इन ममालिक को, जहाँ जमहूरियत एक अरसे से कायम भी है और तवाना भी हो रही है, बल्कि तवाना है। ऑन दी अदर हैंड हम देखते हैं कि 2014 में पाकिस्तान की पार्लियामेंट पर हमला किया गया, पाकिस्तान के टेलीविज़न स्टेशन जो कि सिंबल ऑफ पाकिस्तान है उस पर हमला किया गया, लेकिन उसके हमला आवर जो हैं वो इश्तिहारी भी करार दिए गए, सुप्रीम कोर्ट जाते रहे। उसके बाद एक हमला आवर वज़ीर आज़म मुंतखब हो गया और दूसरा हमलावर ईवान सदर में सदर के तौर पर आज भी बराजमान है। ये तारीख़ी हकीकत है जिससे कोई इनकार नहीं कर सकता। अगर उस वक्त इस मामले का नोटिस लिया जाता तो 9 मई का वाक़या ना होता। जब आपने एक मरतबा छूट दी तो दोबारा उस छूट का बड़ी यानी जैसे कहते हैं ना बड़ा बेदरेग इस्तेमाल किया गया। खैर, अब बात करते हैं जनाब शहबाज शरीफ जो हैं वो MQM के दर पर पहुँचे हैं। MQM को मियाँ नवाज शरीफ का पैगाम पहुँचाया है। पैगाम यही होगा कि आएँ, मिलकर इलेक्शन लड़ें और मिलकर हुकूमत करें। इससे पहले भी MQM और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आपस में इत्तेहादी रह चुके हैं। लव एंड हेट का ये खेल जारी रहा और कभी इधर कभी उधर, बिलाखिर दोनों की अलहदगी हुई। आपको पता है कि MQM किसके इशारे पर किसके साथ इत्तेहाद करती है, इससे आप और हम बखूबी आगाह हैं। और अब चूँकि मियाँ शहबाज शरीफ कराची की उस कॉन्स्टिट्यूंसी या हल्के से इलेक्शन लड़ रहे हैं जहां MQM के कन्वीनर जो हैं वो ये डिप्टी कन्वीनर हैं मुस्तफ़ा कमाल, उन्होंने भी कागजात नामजदगी दाखिल या जमा करवा रखे हैं।
اب دیکھتے ہیں کہ کیا مصطفیٰ کمال کو میاں شہباز شریف کے حق میں دستبردار کیا جاتا ہے یا شہباز شریف اس سیٹ کی قربانی دے کر MQM کی حمایت حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، یہ وقت بتائے گا۔ لیکن MQM کا وتیرہ اور مسلم لیگ نون کا وتیرہ بوقت ضرورت دوسرے کے پاؤں میں پڑنا یہ ہم سب کے لیے کوئی اچھمبے یا کی بات نہیں ہے۔ اب آتے ہیں جناب، میں نے سہولت کاروں کی بات کی جنہیں عرف عام میں ماضی میں کہا جاتا رہا کہ جناب یہ لوگ جو ہیں وہ تو آپ کو پتہ ہے عمران دار ہیں۔ بہت سے رہنماؤں نے عمران دار کا خطاب دیا ان جج صاحبان کو جو کہ عمران خان کے حق میں چٹکی بجاتے فیصلہ کر دیتے ہیں۔ آج بھی ایسا ہی ہوا، ایک درخواست دائر کی گئی، پٹیشن دائر کی گئی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اس میں کہا گیا کہ سابق چیئرمین یعنی بانی چیئرمین سے موجودہ چیئرمین کی ملاقات نہیں کروائی جا رہی، اور تاکہ وہ الیکشن کے جو ٹکٹ ہیں ان پر مشاورت کر سکیں۔ اس پر اٹارنی جنرل اور ایڈوکیٹ جنرل نے اس درخواست کی سماعت کی مخالفت کی، جس پر جج میاں گل حسن اورنگزیب یا گل حسن اورنگزیب، جو کہ میں بتا چکا ہوں ان کا پاکستان تحریک انصاف کے سینئر جو رہنما اور مرکزی سیکرٹری جنرل ہیں عمر ایوب خان، ان سے خون کا رشتہ ہے، یعنی یہ جج صاحب جو ہیں عمر ایوب کے پھوپھی کے بیٹے ہیں۔ انہوں نے ان کی سرزنش کی اور کہا کہ ایسا آپ مت کریں، آپ چاہتے ہیں کہ اسی طرح کا اضافی نوٹ آپ کے خلاف میں لکھ دوں جو سپریم کورٹ کے جج جسٹس اطہر من اللہ نے لکھا تھا۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ کیا جو الیکشن کمیشن یا موجودہ نگران الیکشن کمیشن نہیں، معاف کیجیے گا، کیا نگران نہیں چاہتے کہ ملک میں انتخابات ہوں؟ اس سوال کا جواب اثبات میں ہے۔ کون چاہے گا کہ اس کو دیا گیا اقتدار جو ہے اس کی عمر جو ہے وہ کم ہو؟ ہر شخص یہ چاہے گا، اس کی خواہش ہوگی کہ اس اقتدار کی عمر طویل سے طویل تر ہوتی جائے۔ یہ انسان کی نیچر ہے، فطرت ہے، لیکن ہم لوگ یہ سمجھنے سے قاصر رہتے ہیں کہ سدا اقتدار اللہ کی ذات کا ہے، انسان کے پاس اقتدار یا اختیار آج ہے کل نہیں ہوگا۔ لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت سی قوتیں ہیں جو نہیں چاہتی کہ ملک میں عام انتخابات بر وقت ہوں، وقت پر ہوں۔ اس کی بہت سی وجوہات ہیں۔ ملک کے بہت بڑے جو سرمایہ دار تاجر حضرات ہیں وہ نہیں چاہتے ملک میں انتخابات ہوں۔ ملک میں سٹے باز جو اسٹاک ایکسچینج کے کھلاڑی ہیں وہ نہیں چاہتے کہ ملک میں انتخابات ہوں۔ ملک میں چند مخصوص مافیاز ہیں جو نہیں چاہتے ملک میں انتخابات ہوں۔ نگران نہیں چاہتے، بیوروکریسی نہیں چاہتی، الیکشن کمیشن بامر مجبوری اس کی، اب چونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے کہ 8 تاریخ ختمی ہے، پتھر پر لکیر ہے۔ آرمی نے بھی اپنا جو وزن ہے وہ الیکشن کمیشن کے پلڑے میں ڈال دیا ہے کہ جناب ہم آپ کو تعاون دیں گے، جو تعاون آپ کو درکار ہوگا۔ یہ کوئی احسان نہیں ہے، یہ آئینی ضرورت ہے۔ جب الیکشن کمیشن اگر ان کی مدد مانگنے کے لیے لکھے گا تو یہ آئین میں درج ہے کہ تمام قانون نافذ کرنے والے ادارے الیکشن کمیشن کی مدد کے لیے حاضر ہوں گے۔ لیکن بات وہی کہ ہنوز دلی دور از پاکستان جیسے ملک میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن جو ٹرمپ کے بارے میں جس طرح کے فیصلے آ رہے ہیں مختلف ریاستوں کی عدالتوں یا الیکشن کمیشن سے، یہ میرا خیال ہے ہمارے لیے بھی سبق ہے کہ ہمارے ملک کے جو جج ہیں وہ بھی اسی طرح کے فیصلے کریں۔ میں یہ نہیں کہتا کسی کو نااہل کریں، لیکن کم از کم اگر کسی نے کسی جگہ پر حملہ کیا ہے، کروایا ہے، اس کی مدد کی ہے، حمایت کی ہے، تو قانون اور آئین کے دائرے کے اندر رہتے رہتے ایسے تمام کرداروں کو ایک مرتبہ نشان عبرت ضرور بنائیں تاکہ آئندہ ہمارے آئینی، قانونی اور قانون نافذ کرنے والے اداروں پر کوئی سیاسی جماعت ایک دہشت گرد تنظیم بن کر حملہ کرنے کی جرت نہ کر سکے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔